हेलो दोस्तों। आज की इस वीडियो में मैं आपको शुमाली कोरिया के बारे में कुछ ऐसे हक़ाइक़ बताऊंगा जिनको सुनकर आप बहुत ही हैरान होंगे। नंबर 1। शुमाली कोरिया दुनिया का वाहिद मुल्क है जहां एक मुर्दा शख्स की हुकूमत है। शुमाली कोरिया में हुक्मरानी की ये एक बहुत ही मुनफरिद शक्ल है। न्यूक्रोक्रेसी एक हुकूमत है जो अभी भी एक साबिक और मुर्दा रहनुमा के कवानीन पर अमल करती है। शुमाली कोरिया ऐसा कैसे कर सकता है? इसकी वजह यह है कि कम इल संघ को डेमोक्रेटिक पीपल्स रिपब्लिक ऑफ कोरिया का हमेशा के लिए रहनुमा करार दिया गया था। इसका मतलब सिर्फ ये है कि मुल्क के तमाम मौजूदा रहनुमा सिर्फ सुप्रीम लीडर का खिताब ही उठाएंगे, लेकिन अब्दी रहनुमा हमेशा और हमेशा के लिए कम इल संघ ही रहेंगे। नंबर 2। व्हाइट हेड माउंटेन शुमाली कोरिया की बुलंद तरीन चोटी है। व्हाइट हेड माउंटेन जज़ीरा नुमा कोरिया का सबसे ऊंचा मकाम है। ये 2774 मीटर ऊंचाई पर वाक़या है। वहाँ के लोग कहते हैं कि व्हाइट हेड माउंटेन कोरियाई तहजीब की जाए पैदाइश है। यही वजह है कि शुमाली और जनूबी कोरिया के लोगों के लिए आज तक मुकद्दस है। नंबर 3। शुमाली कोरिया के साबिक रहनुमा ने कभी भी हवाई जहाज़ में सफ़र नहीं किया। रिपोर्ट्स में कहा गया है कि शुमाली कोरिया के साबिक रहनुमा किम जोंग इल ने कभी भी हवाई जहाज़ नहीं उड़ाया और ना ही सफ़र किया। वो हवाई जहाज़ के सफ़र से इस कदर खौफज़दा थे कि वो सिर्फ अपनी मर्जी के मुताबिक ही बनाए गए रेलवे ट्रैक के ज़रिए ही सफ़र करते थे। नंबर 4। शुमाली कोरिया में सेहत की देखभाल बिल्कुल मुफ्त है। रिपोर्ट्स में कहा गया है कि शुमाली कोरिया में हुकूमत अपने शहरियों की सेहत की देखभाल के लिए इनको मुकम्मल रिलीफ देती है। अगर कोई शख्स बीमार होता है या उसे किसी किस्म की इलाज की ज़रूरत होती है तो हुकूमत इसका इलाज कराती है और देखभाल करती है, और वो भी बिल्कुल मुफ्त। नंबर 5। कुछ तारीखें शुमाली कोरिया नहीं मनाती। अगर आपकी सालगिरह 17 दिसंबर या 8 जुलाई को आती है तो आप किसी तकरीब की तवक्को नहीं कर सकते। मुल्क में ये एक रस्म है कि इन तारीखों में किसी किस्म का जश्न ना मनाया जाए, क्योंकि ये दो दिन किम जोंग इल और किम इल संग की बरसी हैं। नंबर 6। शुमाली कोरिया क्रिसमस नहीं मनाता। शुमाली कोरिया में क्रिसमस कोई बड़ी तरतीब या जश्न नहीं है। इनका 24 दिसंबर को एक प्रोग्राम होता है जो कि किम जोंग इल की मां की सालगिरह है। इसके अलावा वैलेंटाइन डे की भी कोई ख़ास छुट्टी नहीं है। इसके अलावा 16 फरवरी एक अहम दिन है जो कि जनरल की सालगिरह है। नंबर 7। शुमाली कोरिया के मकामी लोग बैनुल-अक़वामी सफ़र नहीं कर सकते। पैसा कमाने के लिए कुछ शुमाली कोरियाई बाशिंदों के रूस या चीन जाने के अलावा बैनुल-अक़वामी और मकामी तौर पर बाकायदा सफ़र दरहकीकत बहुत ज़्यादा रेगुलेट होते हैं। शहरी छुट्टियों के लिए दुनिया में कहीं भी सफ़र नहीं कर सकते क्योंकि उसकी इजाज़त नहीं है। मुल्क के अंदर भी सफरी पाबंदियाँ नाफिज हैं। अगर मकामी लोग किसी दूसरे गांव में अपने ख़ानदान या दोस्तों से मिलना चाहते हैं तो उन्हें ऐसा करने से पहले हुकूमत से इजाज़त लेनी होगी। नंबर 8। आपको शुमाली कोरिया में मकामी लोगों से बात करने के लिए इजाज़त की ज़रूरत है। अगर आप घूमने के लिए शुमाली कोरिया गए हैं और आप किसी मकामी से बात करते हैं तो आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। अगरचे ऐसी गुफ्तगू करने पर आपको फांसी नहीं दी जाएगी और ना ही जेल में डाला जाएगा, लेकिन वो इस बारे में अपनी हुकूमत से ज़रूर बात करेंगे। अगर आप इनकी तस्वीर लेने या इनसे बात करने की कोशिश करते हैं तो इसका बात का बड़ा इम्कान है कि मकामी लोग आपसे सख्त नाराज़ हों। इसके अलावा आप हर जगह तस्वीर नहीं ले सकते, वहाँ की हुकूमत आपको इसकी इजाज़त नहीं देगी। नंबर 9। शुमाली कोरिया में साइकिलों पर लाइसेंस प्लेटें होती हैं। जी हाँ, आपने सही सुना। शुमाली कोरिया में साइकिल खरीदना इतना आसान नहीं है। आपको इसे कारों की तरह रजिस्टर करने की ज़रूरत होती है। इसके अलावा अगर आप इस मुल्क में कार खरीदने का इरादा रखते हैं तो ये तकरीबन नामुमकिन है। ये बहुत ही ज़्यादा महंगी हैं और सिर्फ अमीर और ताकतवर ही इसको ले सकते हैं। नंबर 10। शुमाली कोरिया में सियाह अपनी मकामी करेंसी इस्तेमाल नहीं कर सकते। सियाह शुमाली कोरिया की मकामी करेंसी का इस्तेमाल करते हुए आप किसी किस्म की अदायगी नहीं कर सकते।
مقامی دکانوں میں خریداری کرتے وقت آپ کو جنوبی کوریائی وون، امریکی ڈالر، یوان اور یہاں تک کہ یورو کا استعمال کرنا پڑے گا۔ نمبر 11، سیاح شمالی کوریا کے صرف کچھ حصوں کا ہی دورہ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ شمالی کوریا جانے کا ارادہ کر رہے ہیں تو آپ کو گائیڈڈ ٹور کے لیے رجسٹرڈ ہونا ہوگا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ صرف خاص شہر اور علاقوں میں ہی جا سکتے ہیں۔ لیو شمال مشرقی علاقے کا ایک قصبہ ہے جہاں غیر ملکیوں کو تصویر بنانے، آپس میں ملنے جلنے کی آزادی ہے۔ اس سے حکومت کو اس خطے میں ترقی اور سیاحت کی وسعت کی امید ہے۔ ملک میں کل 9 صوبے اور 28 شہر ہیں۔ غیر ملکیوں اور سیاحوں کے لیے صرف 15 شہر کھلے ہیں۔ نمبر 12، شمالی کوریا میں بال کٹوانے کے 28 منظور شدہ طریقے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ آپ کے بالوں کا انداز آپ کی شخصیت کے بارے میں بتاتا ہے اور آپ دنیا کو کس نظر سے دیکھتے ہیں اس کے بارے میں بھی بتاتا ہے۔ یہ بہت سے لوگوں کے لیے صرف ایک بہت ہی سادہ بات ہوگی، لیکن شمالی کوریا میں لوگوں کے پاس صرف محدود انتخاب ہیں اور درست ہونے کے لیے یہ 28 منظور شدہ طریقے ہی ہیں۔ غیر شادی شدہ خواتین کے مقابلے میں شادی شدہ خواتین کو زیادہ اختیارات دیے جاتے ہیں۔ غیر شادی شدہ خواتین کو صرف چھوٹے بال رکھنے کی اجازت ہے۔ مردوں کے لیے اور بوڑھوں کے لیے بالوں کی لمبائی کم از کم 2.5 انچ ہو سکتی ہے، جبکہ چھوٹوں کے لیے 1.5 انچ سے کم ہونا چاہیے۔ نمبر 13، شمالی کوریا کے لوگ باقی دنیا کے بارے میں زیادہ نہیں جانتے۔ محدود چینلز کے علاوہ تمام قسم کے قانونی ٹیلی ویژن شوز کو گھریلو پروگرامنگ میں شامل کیا جاتا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ ریاست اس کو کنٹرول کرتی ہے جو اسکرینوں پر دکھایا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ انٹرنیٹ موجود ہے، لیکن اس ملک کا ایک محدود نیٹ ورک ہے۔ شمالی کوریا کے بہت سے باشندے دنیا میں ہونے والے واقعات کے بارے میں کچھ نہیں جانتے۔ ان کے پاس معلومات صرف اس صورت میں ہوں گی جب وہ ملک سے باہر جائیں گے۔ اس کے علاوہ ان کے پاس صرف اس پروپیگنڈے تک رسائی ہے جو انہیں ان کا اپنا میڈیا روزانہ دکھاتا ہے۔ نمبر 14، شمالی کوریا میں بچوں کو اسکول کے لیے سب کچھ لے کر جانا پڑتا ہے۔ زیادہ تر ممالک میں اسکول کے بچے اپنی کلاسوں کے لیے صرف اپنی ذاتی چیزیں لے کر جاتے ہیں، لیکن شمالی کوریا میں یہ ایک مختلف معاملہ ہے۔ اسکول کے بچوں کو اپنی کرسیاں اور ڈیسک بھی لے کر جانا ہوتا ہے۔ طلباء حکومت کے لیے کھیتوں میں ہل بھی چلاتے ہیں۔ اس کی وجہ سے کچھ والدین اپنے بچوں کو گھر میں ہی رکھنا پسند کرتے ہیں۔ نمبر 15، شمالی کوریا میں لوگ اپنے بچوں کے نام اپنے سپریم لیڈر کے نام پر نہیں رکھ سکتے۔ کم جونگ ان نے 2011 میں اس بارے میں ایک حکم نامہ جاری کیا تھا جس میں کسی کو بھی ان جیسا نام رکھنے سے منع کیا گیا تھا۔ نمبر 16، شمالی کوریا میں مردوں اور عورتوں کے لیے ملٹری سروس لازمی ہے، اگرچہ ایسے ممالک بھی ہیں جن میں فوجی ٹریننگ کرنا لازمی ہے، لیکن شمالی کوریا کی طرح لمبا عرصہ کے لیے نہیں ہے۔ خواتین کو بھی فوجی ٹریننگ لازمی قرار دے دی گئی۔ 2015 میں حکومت نے ایک میمو جاری کیا کہ شمالی کوریا کی خواتین ہائی اسکول سے فارغ ہونے کے بعد انہیں 23 سال کی ہونے تک فوج میں داخل ہونا چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ شمالی کوریا کے پاس کم از کم 6 ملین نیم فوجی اہلکار اور 10 لاکھ فوجی حاضر سروس ہیں۔ نمبر 17، شمالی کوریا کے لوگوں کو ٹیکس ادا کرنے کی پابندی نہیں ہے۔ شمالی کوریا ان چند جگہوں میں سے ایک ہے جہاں کے لوگوں کو ٹیکس کے لیے کچھ بھی نہیں دینا پڑتا۔ 1974 میں ٹیکس مکمل طور پر ختم کر دیا گیا، تاہم وہ افراد اور تنظیمیں جو شمالی کوریا سے باہر پیسہ کما رہے ہیں وہ اب بھی ادائیگی کے لیے پابند ہیں۔ نمبر 18، شمالی کوریا میں صحت کے لحاظ سے سب سے بڑا خطرہ بھوک ہے۔ شمالی کوریا 80% پہاڑوں سے ڈھکا ہوا ہے، لہٰذا جب شدید بارشیں یا خشک سالی ہوتی ہیں تو خوراک کی قلت بھی بڑے پیمانے پر پھیل جاتی ہے۔ اس کی وجہ ان کے زیر زمین کی محدود مقدار متاثر ہوتی ہے۔ 1990 کی دہائی میں قحط کی وجہ سے 25 لاکھ لوگ مارے گئے تھے۔